अस्सलाम वालेकुम। PWA रमज़ान किड्स सीरीज़ के 9वें दिन पर आप सभी को खुशामदी। आज किरत पेश करेंगी ज़ैनब यशफीन, हदीस बयां करेंगे मोहम्मद ताहा और नशीद पढ़ेंगे अरीबा अरफीन। जज़ाकल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन बिन अली रज़ी ताला अन्हु को चूमा। इस पर अल-अक़रा बिन अबीस रज़ी ताला अन्हु ने कहा, मेरे 10 बच्चे हैं, मैंने कभी किसी को नहीं चूमा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रहम नहीं करते उस पर रहम नहीं किया जाता। बच्चों के साथ मोहब्बत और शफ़क़त करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। जो लोग रहम दिल होते हैं अल्लाह भी उन पर रहम करता है। जज़ाकल्लाहु खैर। सल्ले अला सय्यिदिना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्ले अला सय्यिदिना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ ये बात सच है, हकीकत यही है, नबी आपको मैंने देखा नहीं है, ना दौरे मोहम्मद में पैदा हुआ मैं, न साथी सफ़र का कभी बन सका मैं, न आका की आवाज़ तक सुन सका मैं, न ग़ज़वात में मुशरिकों से लड़ा मैं, न हिजरत की लज़्ज़त हुई मुझको हासिल, न हो पाया अंसार की सफ़ में शामिल। नबी आप जिस दम थे ग़ारे हिरा में, कोई ज़ादे रह भी न पहुँचा सका मैं, नबी आप जिस दम थे सोरो हिरा में, कोई ज़ादे रह भी
نہ پہنچا سکا میں، مگر سچ ہے یہ بھی قسم ہے خدا کی، محبت مجھے آپ سے ہے نبی جی، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے آپ کے گھر سے در سے محبت، سفر سے محبت، حضر سے محبت، مجھے آپ کے ہر پہر سے محبت، ہر ایک راستے راہ گزر سے محبت، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہ ابو بکر سام رفیق سفر ہوں، نہ عثمان و حیدر ہوں، نہ میں عمر ہوں، نہ طلحہ نہ حمزہ نہ سید و سعد ہوں، انس جیسا خادم نہ خالد اسد ہوں، نہ ارقم نہ اقدس بلال اور یحییٰ، میں ان سب کے قدموں کے ذروں کا ذرہ، مگر اے نبی میں آپ کا ہوں شیدا، مگر اے نبی میں آپ کا ہوں شیدا، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم۔